अच्छी तरह कवर कर दो पूरा। हमने वैसे प्रैक्टिस तो आपकी सबकी करवाई हुई है, बारिश में भी, टीयर गैसिंग में भी, गर्मी में, सर्दी में। इसको उठाना है क्या? तो ये इसको उठाना है? कैमरामैन बताएंगे इसको। ठीक है, उठाने? चलो हैं? आगे कर देते हैं। हाँ ये माइक को कवर कर दो। ठीक है जी, यस रेडी? अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आज जो प्रोसीडिंग्स हुई हैं सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें सबसे खुशाइन चीज़ ये है कि उन्होंने कहा कि 60 दिनों में जो भी हो जाए ये कंप्लीट होगी जीआईटी की इन्वेस्टिगेशन। तो ये तो सबसे हमारे लिए खुशाइन चीज़ है, क्योंकि खदशा था कि लंबा खींचा जाएगा इसको, और जो कहते हैं ना जस्टिस डिलेड इज़ इनजस्टिस, तो इसलिए एक तो ये खुशाइन चीज़ है। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ने आज कह ही दिया कि ये क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन है, क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन, और क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन हो रही है जिसके ऊपर वो कल सऊदी अरेबिया गए पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बन के। ये कहीं भी दुनिया के अंदर नहीं होता कि अगर आपके ऊपर क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन हो, आप मुल्क के प्राइम मिनिस्टर बने हुए हैं और मुल्क को रिप्रेजेंट कर रहे हैं बाहर। और इसलिए सारे पाकिस्तानियों को, मैं कल से सारी जगह से खदशा, मुझे कॉल्स आ रही हैं, मैसेजेस आ रही हैं, सबसे एक ही मैसेज आ रही है कि पाकिस्तानी शर्मिंदा हुए जो कल हुआ है वहाँ। ट्रम्प ने जो वो एड्रेस कर रहा था, यानी जिस तरह पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को ट्रीट किया गया, पहले तो इतनी ज़्यादा लंबी नेट प्रैक्टिस कर रहे थे तकरीर करने की, मैच खेलने ही नहीं दिया उन्होंने अगलों ने। एक तो वो बड़ी शर्म की बात थी सारे मुल्क के लिए। उसके बाद जो ट्रम्प ने वहाँ बातें की, कम अज़ कम नवाज शरीफ को कुछ बयान तो देना चाहिए था। उसके बाद उन्होंने बात की इसकी कि दहशतगर्दों की बात की, हमास को दहशतगर्द बना दिया, हिजबुल्लाह को दहशतगर्द बना दिया, यानी जो इस्राइल का दुश्मन था उसको दहशतगर्द बना दिया, और ईरान को आइसोलेट करने का कहा। तो पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर जब वहाँ अटेंड कर रहे थे तो कम अज़ कम पाकिस्तान के लोगों की बात तो कर देते वहाँ। चलें, अगर उन्होंने इजाज़त नहीं दी थी तकरीर में तो बाद में कर देते। और सबसे अहम बात ये थी कि पाकिस्तान का नाम ही नहीं लिया, जिस मुल्क ने अमेरिका की जंग लड़ के 70,000 लोगों का अपना यहाँ उनको शहीद करवाए। हमारे जो लोग, तबाही मची पाकिस्तान में, $100 अरब से ज़्यादा नुकसान हुआ पाकिस्तान को। वो ट्रम्प को पाकिस्तान याद ही नहीं आया और हिंदुस्तान की बात कर रहा था। तो कम अज़ कम प्राइम मिनिस्टर को ये कहना चाहिए था कि इस मुल्क ने कुर्बानियाँ दी हैं, सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं, जिसका कोई ताल्लुक ही नहीं था वॉर ऑन टेरर से। कोई पाकिस्तानी मुलव्विस ही नहीं था 9/11 के अंदर। अल-कायदा अफगानिस्तान में थी। तो एक कौम कुर्बानी दे, फ्रंट लाइन स्टेट बने, अमेरिका की जंग लड़े, और वो नाम भी ना ले, और नाम ले हिंदुस्तान का, और हिंदुस्तान का नाम ले और कश्मीरियों की बात ना करे। जो हिंदुस्तान स्टेट टेररिज्म है कश्मीर के ऊपर, उसने तो हिंदुस्तान की तारीफ कर दी कि हिंदुस्तान ने कुर्बानियाँ दी हैं। तो जो कश्मीरियों की स्ट्रगल है ना, उसकी बात की नवाज शरीफ को करनी चाहिए थी। जो पैलेस्टीनियंस की स्ट्रगल है, जो जुल्म फ़लस्तीनियों पे हो रहा है, उसके ऊपर बात करनी चाहिए थी। उसने तो, ट्रम्प ने तो जो पैलेस्टीनियन के इलेक्टेड नुमाइंदे उनको दहशतगर्द कह दिया वहाँ। और ये फिर जो मैं समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर को ज़रूर बात करनी चाहिए थी कि पार्लियामेंट की रेजोल्यूशन, यानी यूनानिमस रेजोल्यूशन, पार्लियामेंट का मतलब कि सारी पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ ने यूनानिमस रेजोल्यूशन पास की। और वो रेजोल्यूशन क्या थी कि पाकिस्तान को सालिस का किरदार अदा करना चाहिए, हमें मुसलमान दुनिया को इकट्ठा करने की कोशिश करनी चाहिए, हमें पार्टिज़ान नहीं होना चाहिए, यानी हमें फरीक नहीं बनना चाहिए इसमें। ये जॉइंट रेजोल्यूशन थी। तो नवाज शरीफ अगर हमें रिप्रेजेंट कर रहे थे तो कम से कम बोलते तो सही
کہ پاکستان نہیں چاہتا کہ ایران کو آئسولیٹ کیا جائے، اور ایران ایک ادھر ابھی الیکشن ہوئی ہیں اور انہوں نے الیکٹ کیا ایک پریزیڈنٹ کو جس پریزیڈنٹ نے کوشش کی ایران کو دنیا کے ریچ آؤٹ کرنے کے لیے، دنیا سے یعنی ایران کو کھولنے کے لیے، وہ ماڈریٹ سمجھے جاتے ہیں، ایران کے لوگوں نے اس کے لیے ووٹ دی ہے، تو اس کو آپ آئسولیٹ کر رہے ہیں اور پاکستان وہاں بیٹھ کے خاموش ایک تماشائی بنا ہوا ہے پاکستان کا پرائم منسٹر۔ اس کو بات کرنی چاہیے تھی کہ یہ مسلمان دنیا کے انٹرسٹ پہ نہیں ہے، ہمیں چاہیے کہ ایران کو بھی بیچ میں فولڈ میں لے کے آئیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اور کم از کم یہ تو پوائنٹ آؤٹ کرتے کہ پاکستان کی پارلیمنٹ کی یونینمس ریزولوشن ہے کہ ہم ثالث کا کردار ادا کریں گے، ہم فریق نہیں بنیں گے۔ تو میں اس کا سمجھتا ہوں کہ یہ کل ایک بڑی اپرچونٹی تھی جو پرائم منسٹر بات کر سکتے تھے، اور وہ چپ کر کے چلے گئے ہیں، واپس آ گئے ہیں۔ لوگوں کے خدشات، اور پاکستانی قوم بہت مایوس ہے اس سے۔ پہلے تو جو پاکستان کے پرائم منسٹر کو جس طرح اگر وہاں یہی کرنا تھا تو جاتے ہی نہ، کیوں گئے تھے؟ اور اگر وہاں گئے تھے تو پھر کم از کم پاکستانی عوام کی بات ہی کر کے آتے، کشمیریوں کی بات کرتے، فلسطینیوں کی بات کرتے، اور بات یہ کرتے۔ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہم نہیں چاہتے مسلمان دنیا ڈیوائیڈ ہو، ہم نہیں چاہتے اور زیادہ انتشار مسلمان دنیا میں۔ ساری آپ دیکھیں، شام سے لے کے صومالیہ سے لے کے افغانستان سے لے کے ساری مسلمان دنیا میں آگ لگی ہوئی ہے، تو مزید اور آگ ہم نے جلانی ہے مسلمان دنیا میں۔ پاکستان کا کام ہونا چاہیے آگ بجھانا، اور میں پھر سے کہتا ہوں کہ یہ ہمارے انٹرسٹ پہ نہیں ہے۔ ہم نے دوسروں کی جنگوں میں شرکت کر کے بڑا نقصان پہنچایا پاکستان کو، اور یہ خاص طور پہ یہ جو 9/11 کے بعد جو پاکستان سے ہوا ہے، یہ پاکستان ہمیں سیکھنا چاہیے اس سے کہ ہمیں کسی صورت فریق نہیں بننا چاہیے۔ یہ پاکستان کی پارلیمنٹ کی ریزولوشن کی میں بات کر رہا ہوں۔ خان صاحب، جو کچھ ہوا ہے، ایک تو میزبان تو سعودی عربیہ تھا، تو اگر انہوں نے ٹرمپ نے لفٹنگ کرائی تو انہوں نے کون سی کرا دی ہے؟ ان کا کوئی ذمہ داری نہیں بنتی۔ اور نمبر 2 یہ ہے کہ جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں آپ کے پارٹی کے، ان پہ کریک ڈاؤن ہے اور ان کو پکڑا جا رہا ہے، اس حوالے سے کہ آپ ان کو لیگلی کوئی سپورٹ کریں؟ دیکھیں جی، پہلے تو نواز شریف سے سب سے پہلے سوال پوچھتے ہیں کہ آپ گئے کیوں؟ اگر یہی کرنا تھا تو آپ کو جانے کی ضرورت کیا تھی؟ سنا ہے کوئی 6 گھنٹے لگائے انہوں نے تقریر تیار کرنے میں، اور جس طرح میں نے کہا نیٹ پریکٹس بڑی کی، لیکن باہر میچ کھلایا ہی نہیں، انہوں نے 12th مین بنا دیا اگلوں نے۔ جو سوشل میڈیا کی بات ہے، اچھا، اور یہ یاد رکھیں دن کا 47 لاکھ روپیہ نواز شریف کے بیرون ملک کا ٹریول کا یہ ایک غریب قوم ٹیکس کے پیسے سے جاتا ہے، دن کا 47 لاکھ روپیہ۔ تو اب آپ دیکھ لیں کہ یہ کروڑوں روپیہ لگا ہوگا، پی اے کا جہاز گیا ہے، اس میں وہ وکیل بھی لے گئے ہیں جو کہ میرے خلاف کیس ان کے نون لیگ کے لیے کر رہا ہے۔ ان کا کیا مقصد تھا وہاں جانے کا؟ تو پہلے تو یہ بات ہے، اور یہ آپ سارے جب بھی ان کے بیرون ملک سفر دیکھ لیں، کس لیے باہر گئے ہیں؟ کوئی انویسٹمنٹ آئی ہے پاکستان میں؟ پاکستان کی تاریخ میں اتنی کم انویسٹمنٹ نہیں آئی جو ان دونوں میں آئی ہے۔ آپ سی پیک کا نکال لیں، سی پیک کے تو قرضے ہیں زیادہ تر، تو کون سی انویسٹمنٹ آئی ہے؟ تو یہ دوروں کا کیا مقصد ہوتا ہے؟ اور ان کی فورن پالیسی، نواز شریف کی سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہ پرسنلائز فورن پالیسی ہے، یہ قوموں کے بیچ میں نہیں ہے، یہ انسٹیٹیوشنلائز نہیں ہے۔